जो आवाम चाहती है कि इमरान खान को रिलीज किया जाए, तो ये फैसले आप कर लें इससे पहले कि आपको बहुत भारी नुकसान उठाना पड़े। नवाज शरीफ साहब को भागने का जितना एक्सपीरियंस है शायद ही वो किसी को हो। भागने के बड़े फॉर्मूले आते हैं, इनको भागने के लिए बहुत रास्ते आते हैं और ये भागने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हारिस बिन अमीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पार्लियामेंट हाउस में हुकूमती बेंचों पर बहुत ज्यादा लोग खुश नजर आए। उसकी वजह यह थी कि उन्होंने इलेक्शन तरमीमी एक्ट में जो बिल पेश किया था उसकी मंजूरी कर दी गई है और अब वो सेनेट में जाएगा, उसके बाद जरदारी साहब के पास जाएगा और उसके बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन होना शुरू हो जाएगी। लेकिन ये लोग इस खुशफहमी में ज्यादा देर तक मुब्तला नहीं रहेंगे। उसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट का अपना फैसला है 1993 में, जिसपे वाज़ेह तौर पे ये लिखा हुआ है कि अगर फैसला आने के बाद कोई कानून बनता है, कोई कानून पास होता है, तो उस कानून की इम्प्लीमेंटेशन उस पहले किए गए फैसले पर नहीं होगी। यानी कि उसके बाद जो फैसले होंगे, उसके बाद जो इक़दाम किए जाएंगे, उस पर उसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है। पिछले जो फैसले हैं उन पर ये नहीं होगी। अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को तो परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि वो जो उनको सीटें मिली हैं, जो कि रिजर्व सीट्स है, जो उनका हक है, आईनी हक है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनको प्रोवाइड कर दिया है, वो उनको जरूर मिलकर रहेगा, क्योंकि आईन की पासदार सुप्रीम कोर्ट है। आईन पर चलने का, आईन पर अमल करने का और करवाने का जिम्मा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास है। और इस वक्त लगता यह है कि उन्होंने ठान ली है कि जो भी लाकानूनियत हुई है, जो भी जुल्म हुआ है, जो भी ज्यादतियां की गई हैं, जितनी मर्तबा भी आईन को तोड़ा गया है, यानी कि जिस तरीके से पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में वक्त पर इलेक्शन नहीं कराए गए, आईन तोड़ा गया। इसके अलावा जो केयर टेकिंग गवर्नमेंट है, पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा लंबा टेन्योर इन्होंने गुजारा, आईन की इसमें भी तौहीन की गई है, क्योंकि 90 डेज में ये सब पाबंद थे कि इलेक्शन वो लोग करवाएंगे, लेकिन उन्होंने नहीं की। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले की भी, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो इलेक्शंस का मामला था, वहां पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की भी खिलाफ वर्जी की गई, वहां पर तौहीन अदालत की भी इम्पोज हो सकता है। और ये तमाम वो बातें हैं जो सुप्रीम कोर्ट भूली नहीं है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भूली नहीं है, जो पाकिस्तान की आवाम नहीं भूले। उनको याद है कि इन्होंने कहां कब जो है कानून तोड़ा था। दूसरी बात ये बता दूं आपको कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई आम लोग नहीं बैठे हुए, उन मेजॉरिटी खास तौर पे जिनके हाथ पे इस वक्त इमरान खान ने कमान दी हुई है, वो सब ऐसे लोग हैं कि जो लॉयर्स हैं, जो कानून को जानते हैं, कानून के शागिर्द हैं, कानून के स्टूडेंट्स हैं, और उनको इन तमाम जो भी बारीकियां उनका पता है और बेहतर तरीके से जाते हैं। और यही चीजें इनके गले का फंदा बनेंगी। जो पीडीएम की हुकूमत है ना, जो पीपल्स पार्टी, नून लीग और वगैरह वगैरह, इन सब के गले में ये चीज पड़ने वाली है। इसके साथ साथ जो केयर टेकिंग गवर्नमेंट थी, जो अपना टेन्योर बड़ा एंजॉय करके गए हैं और इस वक्त सुकून से बैठे हैं अपने घरों में, अपने महलों में, उनको भी इसका जवाब देना होगा। इस तरह के इक़दाम की वजह से होगा क्या? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक फैसला दिया, ये सब आपको पता है कि क्या हुआ। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस करार दिया कि ये लोग डिजर्व करते हैं और तमाम जो सीटें हैं, रिजर्व सीटें, वो ये ले लेंगे। और उससे एक बात तो साबित है, लोग ये कह रहे हैं कि इन्होंने तो मांगी नहीं थी सीटें, इन लोगों ने तो डिमांड ही नहीं की थी, सीटें मांगने के लिए तो सुन्नी तहत कौंसिल गई थी, इनको तो वैसे ही नवाज दिया गया। ये बिल्कुल ही बकवास बातें हैं, इनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई वर्थ नहीं है। उसकी वजह ये है कि एक चीज है, अगर आप किसी के पास कोई डिमांड लेकर जाते हैं, कोई रिक्वेस्ट लेकर जाते हैं, ठीक है, आप शायद उससे ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते हैं। हो सकता है आपका स्टेप 2 ये हो कि इसके बाद मैंने ये करना है, इसके बाद मैंने दोबारा अगली चीज के लिए रिक्वेस्ट करनी है। लेकिन उस बंदे को नजर आ जाए कि आप मजलूम है, आपके साथ जुल्म हुआ है, आपके साथ ज्यादती हुई है। सुप्रीम कोर्ट को ये नजर आ गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बहुत जुल्म किया गया, इनसे बल्ला छीना गया, इनसे पार्टी छीनी गई, इनको टुकड़े टुकड़े कर दिया गया, इनको पार्टी से निकाला गया, इनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, इनको बिल्कुल बिखेर दिया गया, और उसके बावजूद भी अवाम उनके साथ खड़ी है। जमहूरियत का नाम क्या है? क्या जमहूरियत का नाम इस तरह की टूटी फूटी जो है पार्लियामेंट है, जो कि फॉर्म 47 की पैदावार है? नहीं, जमहूरियत का नाम यह है कि जो आपने बांग्लादेश में देखा, बांग्लादेश में एक सिविलियन डिक्टेटर को अवाम ने सड़कों पर निकलकर कुर्बानियां देकर वापस घर भेजा, बल्कि घर से भगा दिया। इसको जमहूरियत कहते हैं। गवर्नमेंट वो होनी चाहिए जो कि बाय द पीपल है, जिनको अवाम ने मुंतखब किया है और जो अवाम के लिए काम कर रही है। तो इस मौजूदा हुकूमत में तो हमें ये कुछ नहीं नजर आता। अगर जो लोग इस वक्त जमात इस्लामी के वहां पर मौजूद है धरने में, और वो आवाज लगा रहे हैं, चीख रहे हैं, पुकार रहे हैं जुल्म की खातिर, और वो लोग आगे बढ़ते हैं, तो इसका मतलब है कि वो जमहूरियत है, यानी कि अवाम जो है वो उनके पास पावर होती है।
اور وہ لوگ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس نے مجھ پر حکمرانی کرنی ہے، تو آپ تو وہ لوگ ہیں جو کہ عوام کے ووٹ کے لوگ ہی نہیں ہیں۔ آپ پر تو پاکستان تحریک انصاف دعویٰ کرتی ہے کہ آدھے سے زیادہ سیٹیں آپ ان کی کھا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں۔ تو اسی لیے آپ یہ بات تو یاد رکھیے گا کہ آپ کی حکومت زیادہ دیر ٹکنے والی نہیں ہے، اور یہ جو میں نے بات بتائی ہے کہ 1993 میں کیا گیا فیصلہ آپ کے گلے پڑ جائے گا، اور جس میں یہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ جو ہے کوئی بھی قانون بنا لیں، اس کو امپوز آپ اگلے آنے والے فیصلوں میں کر سکتے ہیں لیکن پچھلے فیصلوں میں نہیں کر سکتے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ تھے انہوں نے بہت زیادہ شور مچایا، بہت زیادہ پارلیمنٹ کے اندر شور شرابہ تھا، نعرے بازی ہوئی، سیٹوں پر چڑھ کر لوگوں نے احتجاج اپنا ریکارڈ کروایا، تو بہت گہما گہمی تھی کیونکہ ان کو غصہ تھا کہ آپ لوگ یہ کیا کر رہے ہیں، ایک نیا قانون بنا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی میں خواجہ آصف صاحب نے بھی تقریر کی، بیرسٹر گوہر نے بھی تقریر کی۔ ان کے بارے میں آپ کو چاہتا ہوں کہ خواجہ آصف بڑی اچھی باتیں کر رہے تھے، انہوں نے کچھ ایسی باتیں تھی جو واقعی میں حقائق پر مبنی ہے۔ انہوں نے ایک بہت امپورٹنٹ بات یہ کہی کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی پرائم منسٹر اپنا ٹینیور پورا کر چکا ہو، اس کو ٹینیور پورا نہیں کرنے دیا جاتا اور اس کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ تو میرے بھائی جب ہٹا دیا جاتا ہے تو آپ کیوں اسی طریقے کو دوبارہ خود اپنے اوپر امپوز کر رہے ہو، خود اس کو فالو کر رہے ہو اور آ گئے ہو؟ کیا آپ نے عمران خان کو نہیں ہٹایا؟ آپ بھی تو اس چیز کا حصہ بن گئے ہیں۔ کیا یہ سارا ملبہ آپ اسٹیبلشمنٹ پر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر واقعی میں آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ نہیں ہونا چاہیے اور گورنمنٹ صرف اس کو بنانی چاہیے کہ جس کو عوام نے ووٹ دیا ہے اور اس کو اپنا ٹینیور پورا کرنا چاہیے، تو اس چیز کی سپورٹ میں آپ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں۔ اگر آپ کو یہ اعتراض ہے پاکستان تحریک انصاف سال 2018 میں کسی لائی گئی تھی، کوئی لے کر آیا تھا، تو آپ اس وقت وہ کھڑی ہے نا آپ کے ساتھ۔ آپ تمام جماعتیں کیوں نہیں مل جاتے، کیوں نہیں اس بات کا عہد کر لیتے کہ نہیں جس کو عوام ووٹ دے گی، جس کو عوام منتخب کرے گی وہی پارلیمنٹ کے اندر آئے گا، باقی کوئی یہاں وہاں نہیں بھاگے گا۔ اس کے بارے میں بھی آپ قانون پاس کروا لینا۔ خواجہ آصف نے دوسری ایک بڑی مزے کی بات کہی، انہوں نے کہا کہ پاکستان میں کوئی ایسا انتخاب نہیں ہوا، انتخابات نہیں ہوئے جو کہ کنٹروورشل نہ ہو۔ 2024 کے تو کنٹروورشل ہے ہی صحیح، اس کے علاوہ 2018 کے بھی کنٹروورشل ہے، 2013 میں بھی یہی ہوا تھا، اس سے پہلے بھی یہی ہوتا آ رہا ہے۔ تو خواجہ صاحب جب آپ ایک ایگزامپل سیٹ کر لیں، آپ ایک ٹرینڈ بنا لیں کہ جب آپ کی اپوزیشن پارٹیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہم فارم 45 کے اکارڈنگ جیتے ہوئے ہیں، تو آپ تمام جو اوریجنل جینوئن فارم 45 ہیں ان کو منظر عام پر لے کے آئیں، ان کے مطابق جو لوگ جیتے ہوئے ہیں سیٹیں ان کو لے کر آ جائیں، آپ یہ بڑا پن دکھائیں، عوام یقین مانے، آپ کی کھوئی ہوئی عزت بھی واپس آ جائے گی۔ پاکستان مسلم لیگ نون جو اس وقت مائنس میں جا رہی ہے، ہو سکتا ہے اس کی واپسی بھی ہو جائے، نہیں تو یہ آپ کا جو کچھ ماہ کا ٹینیور رہ گیا نا، لگتا یہی ہے حالات یہ کہ آپ کا آخری ٹینیور ہے، اس کے بعد آپ لوگوں کو اقتدار نصیب نہیں ہونا، اور آنے والی جو نسلیں ہیں نا، جو آپ لوگوں کا ایک ٹرینڈ سیٹ ہوا ہے کہ ایک کے بعد ایک، باپ کے بعد جو ہے اس کی اولاد، اس کے بعد اس کی اولاد، تو وہ چیز ختم ہونے والی ہے کیونکہ عوام کو پتہ لگ چکا ہے۔ خاص طور پر اس وقت جو آپ نے جس صورتحال میں یہ گورنمنٹ لی ہے اور جن بیساکھیوں کے بل پہ آپ چل رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی تو آپ کے ساتھ ہے، وہ تو ظاہری طور پر آپ کے ساتھ ہے، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی وقت بیک فٹ پر جا سکتی ہے، کیونکہ اس کو اپنے لوگوں کی زیادہ فکر ہے۔ اگر اس کے لوگ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ نہیں آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے اور پیپلز پارٹی کو سمجھ میں آ گیا کہ ہم نے جو یہ مسلم لیگ نون کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے، اس سے ہمارا ووٹ بینک خراب ہو رہا ہے، اس سے ہمارا ووٹر ناراض ہو رہا ہے، تو یقیناً اسٹیپ بیک کریں گے، اور ممکن ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا اس کاز میں ساتھ دیں اور لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ان کی پاپولیرٹی آبویسلی بہت زیادہ بڑھ جائے گی، اور آپ کا گراف جو اس وقت بھی مائنس میں جا رہا ہے وہ خدا جانے کہاں جا کے پہنچے گا۔ پارلیمنٹ کے اجلاس میں بیرسٹر گوہر نے ایک تقریر کی، انہوں نے بنگلہ دیش کی مثال دی، بنگلہ دیش کی ایگزامپل ہمارے پاس ہے۔ بنگلہ دیش ایک علیحدہ چیپٹر ہے، اس کو اتنی ان ڈیپتھ اگر ہم جائیں گے تو آدھا گھنٹہ تو اس پہ لگ جائے گا، لیکن انہوں نے ایک ایگزامپل یہ دی کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ اپنی راہ راست پر آ سکتے ہیں، آ جائیں، کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کو حسینہ واجد سے راستہ پوچھنا پڑے، یعنی کہ بھاگنے کا راستہ، ایگزٹ آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ تو گوہر صاحب یہاں پر آپ بہت غلط تھے، بہت زیادہ غلط اس لیے تھے کیونکہ حسینہ واجد اگر بھاگی ہے تو اس سے پہلے ہمارے لیڈرز بھی بہت بھاگ چکے ہیں۔ نواز شریف صاحب کو بھاگنے کا جتنا ایکسپیرینس ہے شاید ہی وہ کسی کو ہو، حسینہ جاوید کو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اتنا تجربہ ہو، وہ بیچاری تو پہلی مرتبہ بھاگی ہیں اور ان لوگوں کو یہ تجربہ ہے اور انہوں نے یقیناً ان سے سیکھا ہوا کہ بھاگنا کیسے ہے۔ جس طریقے سے یہ لوگ بھاگ کے لندن بھاگ جاتے ہیں نا، اسی لیے براستہ انڈیا حسینہ جاوید بھی اب لندن جانے کی کوشش کر رہی ہے اور ان سے ریکویسٹ کر رہی ہے کہ مجھے سیاسی پناہ دی جائے۔ ہمارے ہاں تو اتنے ایکسپرٹ لوگ ہیں کہ کبھی
सऊदी अरब से पहले ही बात कर लेते हैं कि भाई अगर ऐसी कोई सूरत हाल हो गई तो हम आपके पास आ जाएंगे, हमें आप सियासी बना दीजिएगा। और कभी कभार उनके प्लेटलेट गिर जाते हैं और वो सीधे जाके लंदन में बैठ जाते हैं। और माशाल्लाह खुशी की बात यह है कि पिछले 2 सालों में शरीफ फैमिली का कोई शख्स अभी तक बीमार नहीं हुआ। लेकिन अगर ऐसी कोई सूरत हाल बनी, अवाम रोडों पर आ गई, अवाम ने वजीर आजम हाउस का अगर रुख कर लिया या पार्लियामान का रुख कर लिया या इन लोगों को दबोचने की कोशिश कर ली, इरादा कर लिया जो बांग्लादेश में हुआ, तो आप यकीन माने कि हसीना वाजिद भी हैरान हो जाएगी, दुनिया हैरान हो जाएगी, बैरिस्टर गौहर साहब आप परेशान हो जाएंगे कि ये नया रास्ता इन्होंने कहां से इख्तियार कर लिया। इसीलिए आप इनके बारे में फिक्रमंद ना हो। इनको भागने के बड़े फॉर्मूले आते हैं, इनको भागने के लिए बहुत रास्ते आते हैं और ये भागने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। लेकिन अगर शहबाज शरीफ की हुकूमत अपना अभी भी गरेबान में झांक ले और अपने आस्तीन में छुपे सांप जो है उनको पहचान ले और ये कर ले कि नहीं, मैंने इस मौजूदा जो टेन्योर है जो कुछ माह का रह गया है, क्योंकि आवाम निकलने वाली है, आवाम की अब बर्दाश्त से वो चीज बाहर है। और दूसरी बात यह कि आपने सुप्रीम कोर्ट को बराह रास्त चैलेंज कर दिया है, आप एक आईनी इदारे के साथ, एक सुप्रीम इदारे के साथ जंग जो है वो छेड़ कर बैठे हैं, तो वो तो आपको इस तरह नहीं बैठने देंगे, इस तरह नहीं छोड़ेंगे। जो कानून कहेगा उसको फॉलो करेंगे और आपको उसके अकॉर्डिंग फैसले मानने होंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पाबंद होती है। सुप्रीम कोर्ट, एक बात याद रखे, फैसला सही हो या गलत हो उसका तायुन मैं आप नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया वो सही होता है और उस पर इंप्लीमेंटेशन करवाने के लिए पाकिस्तान के जो भी आईनी इदारे हैं वो तमाम इदारे पाबंद होते हैं कि उसको फोर्सफुली उस पर इंप्लीमेंटेशन करवाएं। तो याद रखिएगा, जिनके भरोसे आप इस वक्त बैठे हैं यही लोग सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हो जाएंगे और यही आपसे उसकी इंप्लीमेंटेशन उन फैसलों की करवाएंगे और आपको मुंह की खानी पड़ेगी। तो बेहतर यही होगा कि जो अवाम चाहती है कि हमें रिलीफ दिया जाए, जो अवाम चाहती है कि इमरान खान को रिलीज किया जाए, तो ये फैसले आप कर लें इससे पहले कि आपको बहुत भारी नुकसान उठाना पड़े। ख़वातीन और हज़रात, आज के व्लॉग में इतना ही। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा, अगले व्लॉग में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।